जी, चलें हम अपना चौथा लेक्चर होमिलेटिक्स यानी इल्मुल वाज़ के बारे में शुरू करते हैं। चलते हैं अपने चौथे लेक्चर की तरफ और उसकी प्रोग्रेस देख लेते हैं जो हमने पहले सीखा था। इल्मुल वाज़ का सफ़र हम कर रहे हैं। उसका तारुफ़ पहले लेक्चर में हमने सीखा था और उसके बाद वाज़ और वाइज़ के आपस में ताल्लुक और उनकी अहमियत के बारे में सीखा था दूसरे लेक्चर के अंदर। और अभी तीसरे लेक्चर के अंदर गुज़श्ता हफ्ते वाज़ में मतन की फ़ौक़ियत, उसकी ज़रूरत, अहमियत और उसके इक़साम के बारे में हमने सीखा था। और उसी का तसलसल जो है वो आज हमारा चौथा है, इसका दूसरा पार्ट कहा था मैंने, मतन का इंतख़ाब और इसके तरीके। मतन का इंतख़ाब कैसे किया जाए? तो इसके बाद हम बिलतरतीब जो है अपने अगले जो है सफ़र की तरफ बढ़ते जाएँगे। तो आज हमारा है मतन का इंतख़ाब कैसे किया जाए और इसके क्या अमली तरीके हो सकते हैं। हाउ टू चूज़ ए टेक्स्ट। मतन का इंतख़ाब कैसे किया जाए, ये एक मुसलसल और मुस्तकिल सवाल है वाज़िन के लिए, खुदाम के लिए, जो पादरी साहबान हैं उनके लिए। ये बहुत इसकी वजह ख़ास ये है कि वाज़ की तकमील और इबलाग के लिए मतन का इंतख़ाब ना सिर्फ़ अव्वलीन बात है, बल्कि ये हमारे वाज़ का मस्दर और माख़ज़ भी है। ये हमने पिछली दफ़ा इसको सीखा था कि ये मतन जो है, ये हमारे जो वाज़ करते हैं, प्रीचिंग करते हैं, उसका मस्दर भी है और उसका माख़ज़ भी है, बल्कि उसका मकसद भी है, उसकी मंज़िल भी है। ये हमने पिछली दफ़ा सीखा था। सवाल हमारे सामने है कि मतन का इंतख़ाब कैसे किया जाए? अमेरिका में यहाँ पे एक खरगोश की एक डिश बनाते हैं। पाकिस्तान में भी खाया जाता है, तो उसके लिए एक मशहूर रेसिपी जो होती है कि किस तरह से बनाया जाए, उसका तरीकाकार क्या है। तो उसके बारे में लिखा होता है कि सबसे पहले अमेरिका में खरगोश पकाने की एक पुरानी तरकीब यूँ शुरू होती है, इस तरह से शुरू होती है। सबसे पहले क्या करें? खरगोश को पकड़ें। सबसे पहले क्या करें? खरगोश को पकड़ें। अगर आपने खरगोश पकाना है तो खरगोश को पकड़ना होगा। मुराद ये है कि फर्स्ट कैच द रैबिट। अगर आपने वाज़ करना है तो पहले सबसे पहले क्या करना होगा? आपको आपका खरगोश कहाँ है? आपका जो मतन जो है, आपका असल जो खरगोश जो है, वो मीट जिसको कहते हैं, वो आपका मतन है। उसका हमने इंतखाब करना है। यानी पहली बात पहले, क्योंकि खरगोश के बगैर खरगोश पकाया नहीं जा सकता। इसी तरह मुफस्सर को भी पहला यही सवाल जो है वो दरपेश होता है कि वो वाज़ का मवाद कहाँ से हासिल करे? या फिर ये अपने आप से सवाल करता है कि मैं किस मौजू पर कलाम सुनाऊँ? मतन क्या होगा? इसके लिए उस तरकीब से हम देख सकते हैं सबसे पहले क्या करें? खरगोश को पकड़ें। आपका क्या पकाना चाहते हैं? क्या चाहिए आपको? इसलिए मतन बहुत वाज़ की तैयारी में वस्सी तौर पर 3 मराहल होते हैं। जब हम वाज़ की तैयारी करते हैं तो उसके अंदर 3 मराहल होते हैं। सबसे पहला मरहला जो होता है मतन या हवाले का इंतखाब करना, जिसके बारे में आज हम सीखेंगे, सिलेक्टिंग द टेक्स्ट और पैसेज। और दूसरा मरहला जो है वो होता है स्टडीइंग द टेक्स्ट और पैसेज। दूसरे में आप पहले में इंतखाब करते हैं मतन का, दूसरे में मुतालिया करते हैं और तीसरे के अंदर डिस्कवरिंग द एग्जेटिकल आइडिया इन द पैसेज। मतन या हवाले के तफसीरी ख्याल की दरियाफ्त करना। ये सादगी से हम कहें तो ये 3 मराहल हैं। हम आगे चलकर वाज़ की तैयारी में हम तफसीली जो है उसके मराहल को भी सीखेंगे। लेकिन हम पहले मरहले की बात कर रहे हैं, यानी कि मतन का इंतखाब की तरफ। आज हम वही देखेंगे। क्या जब आप वाज़ करते हैं हर हफ्ते, तो आपके सामने यही सवाल होता है, किस मतन पर वाज़ किया जाए? जैसा कि पहले भी कहा कि वाज़िन के लिए ये एक मुश्किल सवाल है। ये मुश्किल सवाल है। हफ्ता-ब-हफ्ता वाज़ के लिए मतन या मज़मून का इंतखाब करना, वाज़िन के लिए ना सिर्फ़ मुश्किल सवाल है, बल्कि ये मुश्किल काम भी है और कई दफ़ा ये ज़हनी दबाव का बायस भी बन सकता है। वो ऐसी सूरत में स्पेशली ख़ास तौर पर ऐसे वाज़िन के लिए
جو بہت زیادہ منظم نہیں ہوتے، جو اپنا کام جو ہے وہ باقاعدہ طور پر طریقے سے نہیں کرتے، تو وہ جب ٹائم آ جاتا ہے، جب ہفتہ قریب آ جاتا ہے اتوار، تو پھر سوچتے ہیں ہاں ہاں کیا کیا جائے۔ ہمارے ہاں تو ایسی بہت ساری مثالیں اور ایسے بہت سارے محاورات موجود ہیں، جس طرح میں اکثر وہ پنجابی میں اکثر ایک کوٹ کرتا رہتا ہوں، آپ پنجابی میں وہ ہے، ویڑے آئی جنج تے ونو کڑی دے کن، ایسے ہی ہے نا، اکثر ہم کہتے ہیں۔ مراد یہ ہے کہ جب وقت سر پہ آن پڑے تو چلو جلدی جلدی کر لیں جو بھی ہے۔ یہ ہمارے رویوں کی بات ہے، یہ خدا کے اندر بھی ایسے رویے پائے جاتے ہیں، اس لیے یہ ذہنی دباؤ کا باعث بنتا ہے۔ اگر آپ ایک منظم واعظ ہیں، طریقے سے تیاری کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کس طرح کرنی ہے، جو کہ ہم سیکھیں گے پورا ہفتہ کس طرح کرنی ہے، آگے چل کے ہم سیکھیں گے غالباً چھٹے لیکچر کے اندر، تو پھر آپ کے لیے ذہنی دباؤ کا باعث نہیں ہوگا، بلکہ آپ اپنا کام اچھی طرح سر انجام دے سکیں۔ سو اس لیے ہمارے ہاں ہمارے ساتھ یہ رویہ نہیں ہونا چاہیے جو پنجابی کا محاورے والا، یا پھر وہ جو ایک اور محاورہ ہے، دلی دورست، ابھی تو دلی بہت دور ہے، کر لیں گے کوئی مسئلہ نہیں چلو، یہ رویہ خدا کے اندر نہیں ہونا چاہیے۔ بے شک ان کے سامنے یہ سوال مشکل رہے گا، لیکن شاید آپ یا سارے واعظین جو ہیں اس بات سے بہت خوش ہوں کہ کاش ایسا ہو کہ بغیر تیاری کے اتوار سے ایک روز قبل یعنی ہفتے کی رات کو خدا ان کے سامنے متن اور واعظ کا خاکہ سمیت پورا پیغام آسمان سے پھینک دے، اسی طرح جس طرح اسرائیل کے لوگوں کو وہ من مہیا کرتا تھا، اور وہ رات کو من گرتا تھا اور صبح وہ سویرے اٹھتے تھے، تیار ہوتا تھا اور اٹھاتے تھے اور کھاتے تھے، کوئی تیاری نہیں، کوئی آج کی پکائیے، وہ جی ایک نظم بھی ہے، یعنی ان کے سامنے یہ سوال نہیں ہوتا تھا کہ آج کیا پکائیں۔ اکثر خواتین جو ہیں وہ اکثر کہتی ہیں کہ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ روز یہ سوچنا پڑتا ہے کہ آج کیا پکائیں، کیونکہ وہی روٹین، وہی سبزیاں، وہی سسٹم ہوتا ہے۔ سو لیکن شاید بعض واعظین یا سارے واعظین اس بات پہ خوش ہو کہ خدا کہیں من کی طرح پورا متن اور خاکہ جو ہے اور پورا پیغام آسمان سے پھینک دے۔ اور بعض لوگ تو اس کا دعویٰ بھی کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہاں میں تیاری نہیں کرتا اور مجھے ضرورت بھی نہیں ہے، بس مجھے آسمان سے وارد ہوا ہے اور میں پلپل پر چڑھ گیا ہوں اور میں کر رہا ہوں، تو شاید وہ اس رویے کے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں تمام واعظین کو یہ آئیڈیا اچھا تو لگے گا کیونکہ اس کے اندر تیاری کی ضرورت نہیں ہے، لیکن یہ ان کی اپنی نشو و نما کے لیے اچھا نہیں ہے۔ خدا نے اسرائیل کو ایک مخصوص وقت پر وہ دیا تھا، لیکن وہ ان کو دیتا ہی نہیں گیا کیونکہ ان کو پتا تھا یہ تو لیزی ہو جائیں گے اور آلریڈی لیزی ہیں۔ اسی طرح واعظین کو بھی خود تیاری کرنے کے لیے بغیر تیاری کے واعظ کرنا جو ہے ان کے لیے اچھا آئیڈیا ہو سکتا، وہ سمجھیں گے، لیکن یہ ان کی اپنی نشو و نما کے لیے اچھا نہیں ہے۔ اور نہ صرف یہ بلکہ خدا کا بھی ایسا کوئی منصوبہ نہیں ہے کہ وہ آپ کو آسمان سے سارا متن، اس کا خاکہ، آؤٹ لائن اور پورا پیغام بنا کے سنوار کے یہ لو جی کرو جی ابھی آپ پڑھ لو۔ خدا کا کوئی ایسا منصوبہ نہیں ہے۔ اس لیے واعظ کی تیاری اور تکمیل کے لیے دعا کے بعد پہلا قدم متن کا انتخاب ہے۔ متن کے چناؤ کے عملی طریقے کیا ہو سکتے ہیں، یہ آج ہم دیکھیں گے، کس طرح سے ہم متن کا انتخاب کر سکتے ہیں، وہ طریقے جو ہیں عملی طور پر ہماری کس طرح سے مدد کر سکتے ہیں۔ سو آئیے چلتے ہیں ان کی طرف۔ واعظ کے لیے متن کے انتخاب کے دو بنیادی عمل یا طریقے ہیں، اور آگے پھر ان دو جو طریقے ہیں یا عمل ہیں ان کو بھی ہم مزید تھوڑا سا تفصیلاً ان کے جزوی ذیلی جو ہیں جز جو ہیں وہ دیکھیں گے۔ پہلی بات، بعض اوقات خدا ہمیں کلام کے شخصی مطالعہ اور تجربات سے مخصوص الفاظ، تصورات اور مضامین عطا کرتا ہے۔ کئی دفعہ ہم کلام کا مطالعہ کر رہے ہوتے ہیں اور خدا اس میں سے دیکھتے ہیں ہاں یہ مضمون جو ہے، یہ تصور جو ہے، یہ مخصوص الفاظ جو ہیں، ہاں اس پہ مجھے کلام کرنا چاہیے۔ اور ایسا بھی ممکن ہے شخصی مطالعہ سے اور شخصی تجربہ سے۔ کسی آپ تجربہ سے گزرتے ہیں، کسی آپ کوئی ایسی چیز دیکھتے ہیں تو وہ بھی آپ کے مضمون کا، آپ کے بعض کا مضمون یا مخصوص حوالہ آپ کے سامنے آ سکتا ہے۔ لیکن دوسری جانب
بعض दफा वो चाहता है, यानी खुदा चाहता है कि हम एक चरवाहा होते हुए अपने गल्ला की जरूरत और मौका के मुताबिक कलाम की खुराक तैयार करें। यानी एक चरवाहा जो होता है, जो उसकी जरूरत होती है, वो उसके मुताबिक तैयार करता है। इसके लिए दो बुनियादी तरीके हो सकते हैं। यहाँ पे दो बातें हमने सीखी। पहली बात, शख्सी मुतालिया, तजर्बा तजर्बात और से खुदा हमें कुछ ऐसे मज़ामीन, तसव्वुरात या अल्फाज मुहैया करता है जिसकी बुनियाद पर हम जो है वो अपना वाज तैयार कर सकते हैं। लेकिन बाज़ दफ़ा खुदा चाहता है कि हम एक अच्छे चरवाहे की तरह, कि हमारे हमारे लोगों की क्या ज़रूरत है, उनको क्या कलाम सुनाया जाए, इस मौका क्या है, क्या ये सुनाएँगे तो कौन-सा मतन उनके लिए इस वक़्त मौज़ू होगा। इसके लिए 2 तरीके हैं। पहला है एनालाइज़िंग, यानी तज्ज़िया करना। अभी हम देखेंगे तज्ज़िया करना, किसका तज्ज़िया करना, उसको देखते हैं। और दूसरा है स्ट्रैटेजाइज़िंग, यानी हिकमत अमली तैयार करना। खुदा जब आप अपने गल्ला की ज़रूरत के मुवाफ़िक, उसके मौका के मुताबिक कलाम करना चाहते हैं, तो उसके लिए ये 2 तरीके हैं, एनालाइज़ एंड स्ट्रैटेजाइज़। यानी एनालाइज़िंग, स्ट्रैटेजाइज़िंग, तज्ज़िया करना और हिकमत अमली तैयार करना। अभी हम इनको एक-एक को देखते हैं। एनालाइज़ जो है, इसको किस तरह से देखते हैं? तज्ज़ियाती तौर पर मतन के इंतखाब में भी 2 मराहल, एनालाइज़िंग के अंदर भी आगे 2 मरहले हैं। वो क्या है? एनालाइज़ के अंदर पहला, क्या आपने एनालाइज़ करना है? किस चीज़ का तज्ज़िया या मुशाहिदा किस चीज़ का करना है? ये भी 2 मराहल में आता है। पहला मरहला है कि पैगाम के मौका का जायज़ा लें। एनालाइज़ द ओकेज़न ऑफ द मैसेज, यानी किस मौका पर आप पैगाम सुना रहे हैं। और दूसरा है एनालाइज़ द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द मैसेज, पैगाम के पस मंज़र का जायज़ा लें। और इन्हीं की बुनियाद पर हम आगे चल के देखते हैं कि अमली तौर पर कलीसिया के अंदर जो है हम किस तरह से एक मतन का इंतखाब करते हैं और उसको देखते हैं। पहला, एनालाइज द ओकेजन ऑफ द मैसेज, पैगाम के मौका का जायजा लें। इसके अंदर हम मजीद 5 बातें सीखेंगे, किस तरह से उस मौका का जायजा लिया जा सकता है। जो पैगाम के मौका का जायजा 5 तरह से हम ले सकते हैं, और वो क्या है, वो हमारे सामने इस तरह से। पहली बात तो आप देखेंगे, क्या आप मेहमान वाइज तो नहीं, गेस्ट स्पीकर तो नहीं। अक्सर जो जब मैं पाकिस्तान में जाता हूँ, या आप भी जाते होंगे, आपको भी लोग जो हैं वो गेस्ट स्पीकर या गेस्ट प्रीचर प्रीचर के तौर पर बुलाते हैं। क्या आप मेहमान वाइज तो नहीं? क्योंकि आपको अपनी कलीसिया के बारे में तो आपको खूब पता है, लेकिन उसके बारे में इतना पता नहीं है। इसलिए किस चीज़ का जायज़ा लेना? जब आप मेहमान वाइज़ हैं, तो आपको ये जायज़ा लेना है, क्या इस जगह आपका पहला मौका है? आप पहली दफ़ा जा रहे हैं और पहली दफ़ा कलाम सुना रहे हैं, और फिर सोच समझ कर कलाम सुनाना चाहिए, क्या क कलाम सुनाया जाए, ताकि लोगों को जिसकी ज़रूरत है। या फिर क्या इस जगह आपका दूसरा मौका है? ऐसा हुआ है, मेरे साथ तजुर्बा, ऐसी जगह हैं जहाँ मैं पहली दफ़ा जाता हूँ हर साल, और कई जगह हैं मैं जब जब दूसरी जगह जाता हूँ, तो फिर मुझे पता है कि उस कलीसिया कैसी है, क्या है। क्या लोग आपसे और आपकी खिदमत से बहुत वाकिफ़ हैं? मिसाल के तौर पर मेरे दोस्त हैं पास्टर सैमुअल, उनके कलीसिया में मैं बारहा जा चुका हूँ, और वो कलीसिया मुझसे बखूबी वाक़फ़ है और मैं कलीसिया से बखूबी वाक़फ़ हूँ, अगरचे एक गैप होता है। सो ये चीज़ों का भी जायज़ा लें कि आप क्या वहाँ पर मेहमान वाइज़ तो नहीं है। दूसरी बात, जब ओकेज़न के मौके के लिए दूसरी बात है, क्या आप कॉन्फ्रेंस वाइज़ तो नहीं है? कॉन्फ्रेंस स्पीकर तो नहीं है? किसी के ने आपको कोई कॉन्फ्रेंस हुई है, तो उस पे बुलाया तो नहीं है? जब आप ये ऐसा मौका होगा, तो फिर आपको ये पता चलना होगा कि किस किस्म की कॉन्फ्रेंस की, क्योंकि कॉन्फ्रेंस की भी जो है वो मुख्तलिफ इकसाम है। हम बात कर रहे हैं मौके की, तो ये सारे मौके और फिर कलीसिया की तरफ भी आते हैं। सो किस किस्म की कॉन्फ्रेंस है? क्या वो अ, क्योंकि टीचिंग के अंदर मुख्तलिफ मौज़ूआत मौजूद हैं। आपको ये इसका जायज़ा लेना है कि वो किस किस्म की कॉन्फ्रेंस है। हाँ, डेफ़िनेटली वो बाइबली होगी, लेकिन
बाइबल के अंदर भी मुख्तलिफ मज़ामीन पर हो सकती है। क्या कॉन्फ्रेंस का कोई मौजू है? कई दफ़ा लोग कॉन्फ्रेंस पे आपको बुलाते हैं और उसका मौजू देते हैं, आपको ये मौजू है जी, इस पे कलाम तैयार करना है आपने। अगर तो उन्होंने वो दिया है तो फिर आप उसके मुताबिक करेंगे। क्या आपको मौजू पर बोलने के लिए कहा गया? कई दफ़ा मौजू नहीं होता और आपको वैसे बुला लेते हैं, जी आप आएँ, हम कलाम दें, जो भी आपके जो है आप चाहते हैं, जो भी आप देना चाहते हैं, ऐसा भी पाकिस्तान में होता है। क्या आपको मौजू पर बोलने के लिए कहा गया? अगर तो उन्होंने आपको मौजू पर बोलने के लिए कहा गया तो फिर ज़ाहिर है आप कोई मखसूस मौजू पर कलाम का मतन का इंतखाब करेंगे। अपनी तरफ से जो भी आपका बेस्ट सरमन है, जो आप समझते हैं आपका बेस्ट सरमन है, वो आप नहीं सुनाएँगे। इसी तरह क्या आपके पास बोलने के एक या एक से ज़्यादा मौका हैं? कई दफ़ा कॉन्फ्रेंस पे आप जाते हैं तो वहाँ पर कॉन्फ्रेंस 2 या 2 दिन की होती है, तो आपको 2 जो है मौके होते हैं या 3 होते हैं। 3 दफ़ा आपने पैगाम सुनाना है या एक वो सीरीज़ में आप कलाम सुनाते हैं, सिलसिलावार पैगामात का सिलसिला है। तो फिर आप ये ऐसा नहीं करेंगे कि आप एक जो है मज़मून के तसलसल को आपने रखना है। आप ऐसे मतन का इंतखाब करें जो कि कड़ी से कड़ी मिलती रहे, या फिर आप एक बड़ा बड़ा जो टेक्स्ट है करेंगे उसको 2 हिस्सों में, या अगर 3 मौके हैं तो 3 मौकों के लिए उसको 3 हिस्सों में, ताकि वो तसलसल बरकरार रहे, ताकि जो आप पैगाम सुना रहे हैं ये नहीं है कि एक बिल्कुल फ़र्क मौजू हो और अगला पैगाम जो बिल्कुल फ़र्क हो। चूँकि आप एक गेस्ट स्पीकर हैं, कॉन्फ्रेंस स्पीकर हैं, तो आपको उससे तसलसल के साथ जो है वो होना चाहिए। जिस तरह फॉर एग्ज़ाम्पल मैं जब कोई सेमिनार्स होते हैं तो उसका एक ही मज़मून होता है, लेकिन वो 3, 4, 5, 6 जो है वो लेक्चर्स के अंदर सेशंस के अंदर हम उसको सीखते हैं। तीसरी बात, पैगाम के मौका का जायज़ा लेते हुए हमें किस चीज़ का एनालाइज़ करना है, क्या आप किसी ख़ास मौका पर, पहले तो था कि आप कॉन्फ्रेंस पे हैं या गेस्ट स्पीकर हैं, तो आप कई ख़ास मौके होते हैं, क्या आप किसी ख़ास मौका पर बोल रहे हैं? उसके लिए बुलाया गया है, आपको ये भी करना है। हॉलिडेज़ एंड होलीडे देयर, यानी क्या ये आम या ख़ास और कौमी या मज़हबी मौका है? यानी कि कई दफ़ा आम हमारी मज़हबी जो कौमी मौकों पर भी आपको बुलाया जाता है, तो आपको उसका भी जायज़ा लेना है कि आप किस तरह हॉलिडेज़ और हॉलिडे, कौमी या ख़ास अपने मसीही ख़ास ऐसे त्योहार हैं या फिर कौमी या मज़हबी कोई और तरह के भी हैं। क्या ये मखसूस तकरीब है, यानी बरसी है, सालगिरह है, मखसूसियत वगैरह का मौका है? ये इस तरह की चीज़ें जो है आपको उसका जायज़ा लेना है। चौथी बात कॉन्टेक्स्ट का नहीं ओकेज़न का, यानी मौका का जायज़ा लेने के लिए वो है, क्या आप कोई ख़ास रस्म अदा तो नहीं कर रहे? रसूम में ख़ास तौर पर यहाँ पर सीखने वाली बात ये है कि रसूम में एक तो पाक रसूम की अदायगी होती है। अगरचे रोमन कैथोलिक इसके अंदर और भी शामिल करते हैं, लेकिन मैंने इसको आपको इस तरह से बता रहा हूँ कि पाक रसूम हमारे पास 2 ही हैं, यानी बपतिस्मा और पाकशाक। क्या आप ऐसे मौका पर तो नहीं बोल रहे? या फिर शादी की कोई रस्म है, हालाँकि जो रोमन कैथोलिक है वो इसको भी पाक रसूम के अंदर, शादी को भी पाक रसूम के अंदर शामिल करते हैं, लेकिन ये शादी जो है पाक रस्म जो 2 मसीह ने ठहराई है वो नहीं है, लेकिन शादी जो है वो एक रस्म जो है, बेशक वो खुदा की तरफ से ये बताया गया है, लेकिन इसको जनाज़ा या शादी में तो नहीं आप शामिल हो रहे, कि जैसा कि हमने सीखा कि क्या आप कोई ख़ास रस्म अदा तो नहीं कर रहे, यानी पाक रसूम या कोई और शादी या जनाज़े की रस्म उसके लिए आपको करना है। अगली और आखिरी बात जो है इस मौके के लिए वो 5वीं है, क्या आप किसी मखसूस ग्रोह के लोगों से तो मुखातिब नहीं होने जा रहे, क्योंकि मखसूस ग्रोह के लोग कलीसिया में शामिल होते हैं। मिसाल के तौर पर ख़वातीन और मर्दों के ग्रुप मीटिंग कई दफ़ा होती है। ऐसे लोगों के से मुखातब तो नहीं है, उनके लिए आप पैगाम तैयार तो नहीं कर रहे, तो उस मौके का जायज़ा लें। या शादीशुदा जोड़ों का मीटिंग है, कई दफ़ा ऐसे कलीसियाओं में होता है। अज़दवाजी ज़िंदगी पर कोई ऐसा मौका आपको मिल रहा है सिखाने का, सीखने का, कलाम सुनाने का, क्या ऐसा तो नहीं है? या फिर कॉलेज चैपल, या कई दफ़ा कॉलेज चैपल के लिए आपको बुलाया जाता है, इस तरह के मौके अगर आपके पास हों तो। गैर शादीशुदा नौजवानों के ग्रुप मीटिंग कई दफ़ा होती है, नौजवानों की मीटिंग होती है, उसके लिए भी आपको लोग बुला सकते हैं। इन सारी चीज़ों का बात
اور پھر اس کے بعد یوتھ گروپ میٹنگز ہوتی ہیں، اور ان مواقعوں، جن تمام مواقعوں کا آپ نے جائزہ لینا ہے۔ ہم کلیسیا کی طرف بھی آتے ہیں۔ اگلا ہے پیغام کے پس منظر کا جائزہ، یعنی کانٹیکسٹ کا جائزہ لینا۔ اس کے لیے 4 باتیں۔ پہلی بات، خدا کیا کہہ رہا ہے؟ خدا کیا کہہ رہا ہے؟ اس کے اندر آپ اپنے آپ اور دوسروں سے چند سوالات پوچھیں گے، یعنی خداوند دنیا کلیسیا سے کیا رہا ہے؟ آج کل دنیا کلیسیا کے اندر کیا چل رہا ہے؟ دنیا کے اندر کلیسیا کی حالت کیا ہے؟ کیا مسائل ہیں؟ کیا وہاں پہ چل رہا ہے؟ اور خدا کیا چاہتا ہے کہ ان سے کیا بات کرنا چاہ رہا ہے؟ اس کا اطلاق پھر آپ اپنی مقامی کلیسیا پر کر سکتے ہیں۔ جب آپ کو وسیع تر کلیسیا کا پتہ چلے گا کیا مسائل ہیں، پھر آپ سمجھے گے کہ ہاں، ہماری کلیسیا کی بھی یہ ضرورت ہے۔ خداوند اس مقامی کلیسیا سے کیا کر رہا ہے، یعنی دنیا کی کلیسیا سے کیا کہہ رہا ہے، اور پھر ہماری مقامی کلیسیا سے کیا کر رہا ہے، یعنی اس کے اندر آپ جائزہ لیں گے خدا ان کو کیا کلام دینا چاہ رہا ہے۔ ٹھیک ہے، گزشتہ سیزن میں اس کلیسیا میں وعظوں کے عنوانات کا جائزہ لیں۔ اگر آپ وہاں پہ گئے ہیں، گیسٹ اسپیکر گئے ہیں، تو یہ میں نے کور کر لیا ہے، یہ آج کی موجودہ جو ہے ان کی ضرورت کیا ہے، خدا ان سے کس طرح مخاطب ہونا چاہ رہا ہے۔ سو یہ پہلی بات، یعنی کہ خدا کیا کہہ رہا ہے کلیسیا سے، جو ہے بین الاقوامی اور آپ کی مقامی کلیسیا سے خدا کیا کہہ رہا ہے۔ اس کا اگلا دوسرا سے کیا وقوع پذیر ہو رہا ہے، یعنی واٹس ہیپننگ، دنیا میں کیا چل رہا ہے۔ پہلے تو خدا کیا کرنا چاہ رہا ہے، اور ابھی واٹس ہیپننگ، اس کو بھی آپ جو ہے مختلف طرح سے سیکھ سکتے ہیں۔ خدام کے لیے ایسے موضوعات، واقعات اور سانحات جن کے بارے میں لوگ متفکر ہوں، بہت اہم ہیں۔ آپ دیکھیں کہ اگر کوئی کلیسیا میں کوئی کسی مسئلے کے بارے میں، واقعے کے بارے میں، موضوع کے بارے میں، سانحے کے بارے میں متفکر ہے، تو اس کے بارے میں آپ سوچیں اور اس کے بارے میں آپ کلام سنا سکتے ہیں۔ یعنی کلیسیا میں کیا چل رہا ہے، لوگ کیا سوچ رہے ہیں، آج کل کلیسیا میں کیا بات ہو رہی ہے، کیا کوئی مسئلہ ہے، کیا ان کو کدھر بڑھنے کی ضرورت ہے۔ یعنی نہ صرف کلیسیا بلکہ آپ کی کمیونٹی، گرد و نواح، شہر، اقوام عالم میں کیا ہو رہا ہے، کیا وقوع پذیر ہو رہا ہے، جس میں آپ آفات ہو سکتی ہیں، سیاسی حالات ہو سکتے ہیں، معاشیات ہو سکتی ہے، حالات حاضرہ کے نمایاں مسائل ہو سکتے ہیں۔ ان مسائل کو آپ سامنے رکھتے ہوئے، جس طرح کوئی آفت آتی ہے، جس طرح کہ ابھی یہ جو چل رہا ہے کرونا وائرس، سو اس طرح کے آپ کے کمیونٹی، گرد و نواح، شہر اور آپ کے ملک اور اقوام عالم میں جو کچھ چل رہا ہے، اس کے بارے میں آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ حالات حاضرہ کے نمایاں مسائل کیا ہے، وہ آپ کے موضوعات جو ہیں پیغام کا، اس کے مطابق آپ متن جو ہیں وہ اس کا انتخاب کریں گے۔ اگلی بات، پہلی بات کلیسیا میں کیا ہو رہا ہے، دوسری بات جو ہے کمیونٹی، کلیسیا میں کیا ہو رہا ہے، دوسری بات ہے مذہبی دنیا میں کیا ہو رہا ہے۔ کلیسیا میں چونکہ وہ معاشرتی ہے، اس لیے اس کے اندر کمیونٹی، گرد و نواح اور شہر، اقوام عالم کی بات کی گئی ہے۔ لیکن مذہبی دنیا میں کیا ہو رہا ہے، ایک تو دنیا ہے، ویسے ایک مذہبی دنیا میں کیا ہے۔ مذہبی دنیا میں موجودہ رجحانات جو ہیں چل رہے ہیں، لوگ کیا سوچ رہے ہیں، لوگ کلیسیا کلام سے کس طرح دور جا رہی ہے، نئے نئے رجحانات بڑھ رہے ہیں، نئے نئے نظریاتی خدشات پیدا ہو رہے ہیں اور منفرد واقعات سامنے آ رہے ہیں۔ لوگ ان کو مس انڈرسٹینڈ تو نہیں کر رہے۔ سو مذہبی دنیا کے اندر موجودہ رجحانات، نظری خدشات اور منفرد واقعات کا آپ کو جائزہ لینا ہے۔ یہ آپ کے کانٹیکسٹ آف میسج جو ہے وہ بنے گا۔ پیغام کے پس منظر کا جائزہ، مزید تیسری بات، مقامی کلیسیا کی۔ ہم نے دیکھا دنیا کلیسیا میں کیا چل رہا ہے، مقامی کلیسیا میں کیا چل رہا ہے۔ مقامی کلیسیا کے روحانی ماحول کا جائزہ، اینالائز the spiritual climate of the local church۔ یعنی ہم نے تھوڑا سا وسیع طرف دیکھا تھا، کمیونٹی کے اندر دیکھا تھا، ابھی آپ نے اپنی کلیسیا، آپ کے لوکل چرچ کی روحانی ماحول کا، اس کی روحانی حالت کا آپ نے جائزہ لینا ہے۔ کیا کلیسیا روحانی اعتبار سے سرد یا نیم گرم ہے؟ مکاشفہ کتاب میں 7 کلیسیوں کا ذکر ہے جن کے اندر وہاں پر مسیح یسوع ان کا ڈائگنوسٹک ٹیسٹ کرتا ہے ہر ایک کلیسیا کا۔ ہاں میں نے یہ دیکھا ہے، یہ تو اچھی بات ہے، لیکن یہ مجھے تجھ سے یہ ایک شکوہ ہے اور شکایت ہے۔ وہ یسوع مسیح وہاں پر دیکھتا ہے کہ بعض کلیسیاں سرد ہیں یا نیم گرم ہیں اور بعض کلیسیاں ایسی نہیں ہیں۔ ایسا جائزہ آپ کی کلیسیا کا لیں کہ آپ کی کلیسیا سرد یا نیم گرم تو نہیں ہے۔
गर्म होने के बजाय, लेकिन वो ऐसा मुमकिन हो सकता है। क्या कलीसिया रूहानी एतबार से नाबालिग या बलूगत पजीर है? जिसका भी जायजा आप पलूस रसूल डायग्नोस्टिक टेस्ट करता है क्रंथियों की कलीसिया का, और हम ये हवाला अगर पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं। पहला क्रंथियों 3 बाब की 1 15 आयत के अंदर वो उनको देखता है कि ये कलीसिया कैसे जा रही है। उनको खुर्दबीन के नीचे उनकी जो रूहानी हालत को रख कर देखता है, उसकी रूहानी हालत के बारे में, क्या वो बलूगत की तरफ बढ़ रहे हैं, क्या वो बलूगत पजीर हैं, या कि वहां पर ही रुके हुए हैं, क्या उनकी कोई नशो नुमा नहीं हो रही। इसका आपने जायजा लेना। चौथी बात, मकामी कलीसिया की जरूरियात का जायजा। हाँ, रूहानी हालत का जायजा देखा हमने, और अभी मकामी कलीसिया की जरूरियात का जायजा। एनालाइज द नीड्स ऑफ द चर्च। हर एक कलीसिया की बाज अमूमी जरूरियात और बाज खसूसी जरूरियात होती है, हर एक कलीसिया की मुख्तलिफ तरह से। अमूमी जरूरियात में क्या है? अमूमी जरूरियात में यह है, मुख्तलिफ लोगों में गुनाह की मुख्तलिफ नौयत हो सकती है। मसीह के बगैर उनके अंदर खालीपन हो सकता है, अकेलापन हो सकता है, मुसलसल एहसास खता हो सकता है, मौत का खौफ हो सकता है, इस तरह की और चीजें होती हैं। ये अमूमी जरूरियात है, ये हर एक कलीसिया के अंदर ऐसी अमूमी जरूरियात होती हैं, और ये सारे गुनाह जो है, मरूसी गुनाह के असरात लोग मुख्तलिफ लोगों में होते हैं, और ये इस तरह का जरूरियात जो है हर एक कहीं की भी कलीसिया उसमें हो सकती है। लेकिन बाज कलीसियाओं की मखसूस जरूरियात होती हैं, मखसूस जरूरियात, और मखसूस जरूरियात जो हैं उनके लिए खुदा से दुआ करें कि वो आपको कलीसिया की मखसूस जरूरियात को परखने में मदद करें। जब तक आप डायग्नोज नहीं करेंगे, जब तक आपको मखसूस जरूरत का पता नहीं चलेगा, और जिसके लिए वो मुख्तलिफ वसाइल और तरीके इस्तेमाल कर सकते हैं आप, तब तक ऐसा नहीं है। इसलिए खुदा से दुआ करें कि वो आपको दुरुस्त तौर पर परखने की जरूरत परखने की में मदद करें। सो कलीसिया की अमूमी जरूरियात तो हर जगह पर हैं, लेकिन मखसूस जरूरियात जो हैं वो मुख्तलिफ कलीसियाओं में मुख्तलिफ मौकों पर मुख्तलिफ तरह से वो सामने आती हैं, और उसका जायजा लेना जो है वो आपका बतौर खादम फर्ज है, क्योंकि आप उनके जो मदावा करने जा रहे हैं, आप उनको कलाम सुनाने जा रहे हैं उसके मुताबिक। इसलिए मतन का इंतखाब करने के लिए आपको उनकी अमूमी और जो है खसूसी जरूरियात का पता होना चाहिए। मखसूस जरूरियात जो हैं उसके बारे में याद रखने वाली बात यह है, आपको याद रखना चाहिए कि रिमेंबर दैट यू आर पास्टर फर्स्ट एंड ए प्रीचर सेकंड। अक्सर लोग हम अपने आप को प्रीचर तो समझते हैं, लेकिन पास्टर नहीं समझते। इसमें क्या है, फर्क क्यों मैंने कहा है, तो एक ही बात है पास्टर एंड प्रीचर, लेकिन जब पास्टर का लफ्ज इस्तेमाल होता है तो उसका मतलब होता है निगहबान, गल्लाबान। आप पहले कलीसिया के गल्लाबान हैं, पहले जानते हैं, उसका जायजा लेते हैं, और उसके बाद उसके मुताबिक उनको आप कलाम सुनाते हैं। प्रीचिंग विद पर्पस, J.E. एडम्स की ये किताब है, बड़ी खूबसूरत, और उसके मुताबिक जो है इसका चैप्टर 7 एनालाइजिंग द कांग्रीगेशन, पेजेस जो है 34 से 41 तक जो है वो इस तरह से बयान करता है। वो तीन जरूरियात को, तीन तरीकों को बयान करता है कि जब आपको मखसूस जरूरियात का जायजा लेने के लिए आपको तीन तरीकों का जानना बहुत जरूरी है हमारे लिए। J.E. एडम के मुताबिक मतन के इंतखाब के तनाजुर में कलीसिया की मखसूस जरूरियात को तीन तरीकों से जाना जा सकता है। वो क्या है? पहला, गैर रस्मी राब्तों के जरिए, बाय इनफॉर्मल कॉन्टेक्ट्स। गैर रस्मी राब्तों के जरिए हम कलीसिया की मखसूस जरूरियात को जान सकते हैं। और दूसरा है कि सलाहकारी के राब्तों, यानी बाय काउंसलिंग कॉन्टेक्ट्स। जब आप सलाहकारी कर रहे होते हैं तो उस वक्त भी कलीसिया की मखसूस जरूरियात को आप जान सकते हैं। और तीसरा जो है रस्मी राब्तों के जरिए, बाय फॉर्मल कॉन्टेक्ट्स। आप इसको इकट्ठा भी कर सकते हैं, गैर रस्मी और रस्मी राब्तों के जरिए से, और सलाहकारी के राब्तों के जरिए से। लेकिन ये तरतीब जो है ये एडम की किताब के अंदर इस तरह से है, तो मैंने भी इसी तरह से रखा है। ये क्या है? हम कलीसिया की मखसूस जरूरियात को किस तरह से जान सकते हैं ताकि हम मतन जो है उसका इंतखाब कर सकें? पहली बात, इनफॉर्मल, गैर रस्मी राब्तों के। कलीसिया की मखसूस जरूरियात का जायजा लेने के लिए गैर रस्मी राब्ते मालूमात का बुनियादी जरिया है। किस तरह? कलीसिया से बेखबर वाइज मतन के दुरुस्त इंतखाब से भी बेखबर होता है।
जब आप कलीसिया की हालत और उसकी मखसूस ज़रूरियात से बेखबर होंगे, आप उनकी मतन का भी सही मतन का इंतखाब भी आप सही नहीं कर सकते। इसलिए कलीसिया की जो गैर रस्मी ज़रूरियात हैं, उनसे आपको वाकिफ़ होना चाहिए। इब्रानियों 13 बाब 17 आयत के मुताबिक वहाँ पे लिखा हुआ है कि वो उनकी रूहों के फ़ायदे के लिए जागते रहते हैं। ये पासबानों और पेशवाओं की बात की गई है, ये खुदाम की बात की गई है, ये वाज़ीन की बात की गई है कि उनको खबरदार होना चाहिए, उनको खबर होनी चाहिए। कलीसिया की बोर्ड मीटिंग हमारी होती हैं, सेशन मीटिंग होती हैं जिस तरह और होती हैं, दुआया मीटिंग और इबादत के बाद लोगों से मिलना मुख्तलिफ बात है। जब एक इज्तिमाई तौर पर लोगों से मिलना मुख्तलिफ बात है और कलीसिया के मेंबरान को चर्च पिकनिक या कलीसियाई प्रोग्राम में या गैर रस्मी मौके पर मिलना अलग बात है। कई दफ़ा जब हम मीटिंग कर रहे होते हैं, बड़ी कोई कलीसियाई जो है मीटिंग है जिसको हम जमायती मीटिंग कहते हैं, कांग्रीगेशनल मीटिंग, उसके अंदर लोग आपसे खुलकर बात नहीं करते क्योंकि सारे इकट्ठे वहां पर होते हैं। लेकिन अगर आप उनको लोगों से, पास्टरों का भी यही है कि वो जब चर्च में होते हैं तो वो सारी बातें नहीं करते, लेकिन जब आप पास्टरों को किसी पिकनिक पर देखेंगे तो आप उनका मिजाज बड़े खुल के बातें करते हैं लोगों से। तो इस तरह के गैर रस्मी रास्तों से आप जब किसी पिकनिक पर या किसी और किसी प्रोग्राम पर लोगों से मिलते हैं तो वो आपसे खुलकर बात कर सकते हैं, आपको बता सकते हैं कि क्या मसाइल है, क्या ज़रूरियात हैं उनकी। सो इस तरह गैर रस्मी राब्तों से हम कलीसिया की अमूमी ज़रूरियात के बारे में जानते हैं। इस तरह कलीसिया के मेंबरान को चर्च बिल्डिंग में देखना, चर्च जब उनको आपको चर्च बिल्डिंग में देखते हैं या फिर जाके उनके अपने घर में जाके मिलते हैं, तो वो मुख्तलिफ तो बातें। चर्च बिल्डिंग में शायद वो खुलकर बात ना करें आपके सामने या लोगों के सामने। जब आप उनके घर में जाके मिलते हैं तो फिर वो महसूस करते हैं कि हाँ, अभी ठीक है मौका। सो ये गैर रस्मी राब्ते हैं। इनसे हम अपने मतन के इंतखाब जो है, उनकी ज़रूरियात को जान सकते हैं और मतन का दुरुस्त इंतखाब कर सकते हैं। दूसरा था सलाहकारी के राब्ते यानी बाय काउंसलिंग। हमें काउंसलिंग के बहुत सारे मौके मिलते हैं। हर एक कलीसिया के अंदर सलाहकारी या काउंसलिंग में लोग जो हैं खुदाम के पास मुख्तलिफ मसाइल लेकर आते हैं। आप कहते हैं भाई साहब इसके लिए दुआ करें। आप उनकी सलाहकारी करते हैं, उनकी काउंसलिंग करते हैं। उससे आप सीखते हैं कि हमें क्या सिखाना है, क्या मतन का इंतखाब करना चाहिए। जब आप कलीसिया में बार-बार एक ही नौइयत की काउंसलिंग के वाक़यात देखें, बार-बार एक ही तरतीबवार, बिल-तरतीब आ रहा है, बार-बार एक ही तरह की काउंसलिंग आ रही है, तो क्या आप करेंगे? आपको कलीसिया की मखसूस ज़रूरियात के लिए मखसूस मौज़ूआत या मतून का इंतखाब करने में मदद होगी। यानी आप देखें कि मसला इस फैमिली में, इधर इस कलीसिया में एक बड़ा मसला चल रहा है। एक ही तरह की एक आवाज़ होकर लोग बात कर रहे हैं किसी मसले के बारे में, फ़िक्रमंद है, बात नहीं भी कर रहे तो फ़िक्रमंद है, तो आपको मतन के इंतखाब में मदद मिलेगी। वाज़िन की खिदमत दोहरी है, वो पासबान भी है और वो उस्ताद भी है, वो पास्टर भी है और वो टीचर भी है। इसी तरह पास्टर और प्रीचर का यही जो है ताल्लुक है अपन। पहले आप उनकी गल्लाबानी करते हुए आप देखते हैं उनकी ज़रूरत क्या है, उसके मुताबिक फिर आप उनको टीच करते हैं, प्रीच करते हैं। मसीह में हर शख्स को कामिल करके पेश करने के लिए इज्तिमाई वाज़ और निजी सलाहकारी की ज़रूरत है। सो इसलिए हम उनकी पहले पब्लिक प्रीचिंग भी है, लेकिन प्राइवेट काउंसलिंग इनका आपस में बड़ा ताल्लुक है। सो आप लोगों से जो सीखते हैं प्राइवेट काउंसलिंग के अंदर, उसके मुताबिक आप कलीसिया में भी पैगाम सुना सकते हैं, उनको भी सुना सकते हैं। इसलिए सलाहकारी के राब्तों से खानदानी मसाइल, कलीसियाई इबादत, बाहमी ताल्लुकात और रूहानी बलूगत जैसे मौज़ूआत पर मतन का इंतखाब करने में आपको मदद मिलेगी। पहला हमने सीखा कि गैर रस्मी राब्तों के ज़रिए और अभी सलाहकारी के राब्तों से, और तीसरा है जो है पौलुस रसूल की मिसाल यहाँ पर है 20 बाब की कि मैं घर-घर जाके नहीं झिझका। सो गैर रस्मी राब्ते, पौलुस रसूल यहाँ पर अमाल 20 बाब के अंदर क्या कह रहा है? जो बातें तुम्हारे फायदे की थी उनके बयान करने और एलानिया और घर-घर सिखाने से कभी ना झिझका। यानी वो कलाम में एलानिया भी सिखाता था, पब्लिक भी प्रीच करता था और घर जाके भी प्राइवेटली भी वो उनको सिखाता था। रस्मी और गैर रस्मी राब्ते यहाँ पर मुराद है। रस्मी राब्तों के जरिए पहले गैर रस्मी था। मिसाल के तौर पर आपकी तकर्री नई कलीसिया में हुई है। आप एक नई कलीसिया में आपका तकर्रुर हुआ है, तो आप क्या करेंगे?
آپ اپنی پہلی جگہ چھوڑ کر نئی کلیسیا میں شفٹ ہونے جا رہے ہیں یا ہو چکے ہیں، تو آپ کا پہلا کام اب کیا ہوگا یا کیا کرتے ہیں؟ میرے پاس کئی دفعہ مجھے یہ موقع ملا ہے، کوریا میں 4 دفعہ میں ڈفرینٹ مختلف کلیسیاؤں میں خدمت کر چکا ہوں، اور پہلا کام کیا کرتے ہیں؟ پہلا کام تو میں تو اپنے اسٹڈی روم میں اپنی کتابیں اور اسٹڈی ڈیسک کو سیٹ کرتے ہیں۔ اس سے پہلے آپ واز تیار کریں، اس کلیسیا میں گزشتہ اور حالیہ موضوعات پر وازوں کا جائزہ لیں، یعنی وہاں پر اس سے پہلے کیا واز سنائے جا رہے تھے، کیا جو پہلا جو پادری تھا وہ وہاں پر کسی کتاب کا تفسیری مطالعہ کرا رہا تھا، یا کہ پھر وہ کوئی واز جو ہے موضوعاتی واز سنا رہا تھا، اس کا جائزہ لیں۔ اس کے مطابق یہ نہیں ہو کہ ابھی پچھلا واز نے ابھی کتاب ختم کی ہے اور آپ نئے اس جگہ پر گئے ہیں تو آپ بھی دوبارہ سے وہ کتاب شروع کر دیں۔ اس سے یہ ہوگا کہ شاید یہ ہے کہ آپ شاید اس میں نقص نکالنا چاہتے ہیں۔ سو اینی وے، یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کیا موضوع ہے۔ کلیسیا کے ایلڈروں سے ملیں، اس کلیسیا کے ایلڈروں سے ملے، مخصوص وزٹ کریں، ان سے پوچھیں، ضروریات کے بارے میں پوچھیں۔ یہ رسمی رابطوں کے ذریعے سے آپ کر سکتے ہیں، جائزہ لے سکتے ہیں۔ آخر میں سمری کے طور پر 3 متن کے انتخاب کے 3 آسان طریقے، چونکہ آپ کہیں گے اتنا لمبا تھا اور لیکن ریکارڈ ہو رہا ہے اور آپ اس کو جو ہے بعد میں دیکھ سکیں، لیکن اس کو سمرائز کر کے میں آپ کو سامنے رکھ دیتا ہوں۔ متن کے انتخاب کے 3 آسان طریقے۔ اکثر ہم آسان طریقے ہی ڈھونڈتے ہیں، لیکن ان کو سامنے ضرور رکھنا ہے آپ نے، ان کو وہ بڑے اہم ہیں، لیکن یہ ایک سمری خلاصہ کے طور پر 3 طریقے ہیں۔ پہلا، بائبل کا مطالعہ کریں، جو کہ ہم نے پہلا دیکھا تھا کہ بعض اوقات ہم جو ہے وہ کلام پڑھتے ہوئے کوئی ایسا موضوع، کوئی ایسے الفاظ، کوئی ایسی تحریر، کوئی ایسی بات جو ہے واقعہ جو ہے ہماری نظر سے گزرتا ہے، ہماری زندگی خود شخصی زندگی پر وہ جو ہے بڑا وہ چھوتا ہے اس کو، تو ہم اس سے، اس لیے پہلی بات بائبل کا مطالعہ، ریڈ دا بائبل۔ واعظین کو اپنی روحوں کی غذا کی ضرورت ہوتی ہے، ان کو بھی، اس سے پہلے وہ دوسروں کے لیے غذا تیار کریں، ان کو اپنی روحوں کے لیے بھی غذا کی ضرورت ہوتی ہے، اور بعض اوقات بائبل کے شخصی مطالعہ سے بھی کلیسیائی واعظ کے لیے متن سامنے آ سکتے ہیں۔ یس، بے شک۔ دوسرا آسان طریقہ، لیکن آپ کو یاد رکھنا ہے، انتباہ اس کے لیے بائبل کے شخصی جو مطالعہ سے ایک انتباہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیں، وارننگ بھی ہے، لیکن ایسا ہوتا ہے کئی دفعہ خدا جو حوالہ ہم شخصی طور پر پڑھ رہے ہیں، اس کا اطلاق خدا ہماری شخصی زندگی پر کرنا چاہتا ہے، وہ پوری جماعت کے لیے وہ حوالہ شاید نہیں ہو۔ آپ کہیں او یہ مجھے اچھا لگا بہت، یہ ضروری ہے، تو یہ آپ فوری طور پر کلیسیا کو سنیں۔ ہو سکتا ہے کلیسیا کی کوئی اور ضرورت ہو، یا خدا اس وقت اس متن میں شخصی طور پر ہماری اپنی یا ہمیں نصیحت کر رہا ہے، ہماری تصحیح کر رہا ہے اور ہماری حوصلہ افزائی کر رہا ہے، اور اس کے لیے خدا اس متن کے اندر بول رہا ہے۔ ہو سکتا ہے وہ پوری جماعت کے لیے وہ حوالہ موضوع نہ ہو، ضرور کریں، لیکن اس کے لیے ضروری انتباہ یہ ہے۔ بے شک ہر ایک متن کا اطلاق شخصی اور اجتماعی طور پر ہو سکتا ہے، لیکن کیا شخصی متن کے مطالعہ کے اجتماعی اطلاق کا یہ موضوع وقت ہے؟ ہو سکتا ہے شخصی اور اجتماعی اس کا اطلاق ہو سکتا ہے، لیکن کیا یہ شخصی طور پر تو میں اس کا اطلاق کر رہا ہوں، کیا یہ اجتماعی طور پر یہ موضوع وقت ہے کہ میں فوری طور پر سنا لوں یا کہ تھوڑا انتظار کروں؟ اگر ایسا ہے، اگر موقع ہے، تو پھر کلیسیائی واعظ کے لیے شخصی بائبل کا مطالعہ متن کے انتخاب کا ذریعہ ہو سکتا ہے۔ سو آپ شخصی جو پڑھ رہے ہیں اس کا اطلاق اس کو وہاں پر سنا سکتے ہیں۔ پہلی بات تھی، ہم نے سیکھا کہ بائبل کا مطالعہ کریں، ریڈ دا بائبل، ریڈ یور بائبل، اوکے۔ دوسرا جو ہے طریقہ، آسان طریقہ، لوگوں کو سنیں، لوگوں سے بات کریں، جس طرح ہم نے پہلے رسمی رابطوں کے ذریعے، غیر رسمی رابطوں کے ذریعے، لسن ٹو دا پیپل۔ بعض اوقات پاسٹر کو وزٹ کرتے وقت ایسے موضوعات کے بارے میں سننے کو ملے گا جو آپ کو واعظ کے متن کا انتخاب کرنے میں مدد دیں گے یا اس سے آپ کو مدد ملے گی۔ ریڈ یور بائبل، لسن ٹو دا پیپل، یہ دوسرا طریقہ۔ تیسرا طریقہ، موجودہ حالات و واقعات سے آگاہی، اویئرنیس ٹو کرنٹ ایشوز، یہ بھی آپ کی متن کے انتخاب کے اندر جو ہے مدد کر سکے، لیکن اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ آپ اپنے واعظ کا جو متن ہے وہ اخبار سے لے رہے ہیں، یہ مطلب نہیں ہے، یہ نہیں ہے۔ اس سے مراد واعظ کے لیے اخبار سے متن کا انتخاب نہیں،
بلکہ یہ کہ آپ ارد گرد ہونے والے واقعات بھی آپ کو موجودہ صورت حالات میں متن کے انتخاب کے لیے مدد کر سکتے ہیں. کیا چل رہا ہے, کیا مسائل چل رہے ہیں معاشرتی طور پر, وہ بھی بائبل سے آپ اس کا متن آپ انتخاب کر سکتے ہیں اس کا. اور یہ 3 آسان طریقے تھے, یعنی کرنٹ ایشوز کے بارے میں جو ہے حالات حاضرہ کے بارے میں, بین الاقوامی, قومی, مقامی حالیہ حالات و واقعات, بحرانوں کے بارے میں آپ کے سامنے آئیں گے اور آپ کلیسیا کی رہنمائی کر سکیں گے. ایسے حالات کے اندر ان کو کیا کرنا ہے, آپ اس کے مطابق متن کا انتخاب کر سکتے ہیں. ان حالیہ مسائل میں افوات ہو سکتی ہیں, اخلاقیات کا مسئلہ ہو سکتا ہے, معاشرتی اور سیاسی بحران ہو سکتے ہیں. اس طرح کے بحران ہو سکتے ہیں اور اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں, سامنے رکھ سکتے ہیں, وہ کلام سنا سکتے ہیں. ایلڈر اور پاسٹر خدا کے لوگوں کی جماعت کے ایسے لیڈر ہوتے ہیں جو بائبلی نقطہ نظر سے حالیہ مسائل کے جوابات دیتے ہیں. اس لیے کوئی مسئلہ چل رہا ہے, کوئی آفت ہے, کوئی اخلاقی, معاشرتی, سیاسی بحران چل رہے ہیں, تو اس کے مطابق آپ بطور ایلڈرز, بطور خادم جو ہے وہ کلام سنا سکتے ہیں. پہلا تواریخ 12 باب کی 32 آیت میں اشکار کے بیٹوں کے کردار کو دیکھیں کہ وہ کیسے مشکل حالات میں زمانہ ساز تھے, کس طرح تھے. یہاں پر لکھا ہوا ہے, اور بنی اشکار میں سے ایسے لوگ جو زمانہ کو سمجھتے اور جانتے تھے کہ اسرائیل کو کیا کرنا مناسب ہے. ان کے سردار 200 تھے اور ان کے سب بھائی ان کے حکم میں تھے. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ بنی اشکار جو ہیں میں ایسے لوگ شامل تھے جو کہ یہاں پر کیا لکھا ہے, جو زمانے کو سمجھتے تھے, جانتے, یعنی زمانہ ساز تھے. خدام کے لیے بھی ان کو بھی پتا ہونا چاہیے کہ کیا چل رہا ہے. اس کو سمجھنے کے لیے ہم موجودہ واقعات, حالات حاضرہ جو ہے, سو ان کو بے خبر نہیں ہونا چاہیے دنیا سے. تفسیری باز آخری, یہاں پہ تفسیری باز کے لیے آسان ہے طریقہ متن کا انتخاب کا, چونکہ اس کے اندر آپ ایک ترتیب سے کتاب سنا رہے ہیں. آپ نے پہلے باب کی پہلی 5 آیات سنائی ہیں, تو اگلی 6 آیت سے پھر آپ 10 سنائیں گے یا 15 تک سنائیں گے, تو اس کے لیے آسان ہے طریقہ. یہ تفسیری باز کے لیے انتخاب کا یہ سلسلہ جو ہے وہ بہت مددگار ہے, ایزی ہے. لیکن بہت سارے لوگ تفسیری باز کرتے نہیں ہیں, وہ صرف موضوعاتی باز کرتے ہیں یا متنی باز کرتے ہیں, یا پھر ٹیکسچوئل پریچنگ ہوتی ہے, یا پھر کسی موضوع پر سنایا جاتا ہے, یا پھر آیتی باز سنا دیتے ہیں, کیونکہ وہ آسان ہے سنانے کا طریقہ. لیکن تفسیری باز چونکہ محنت کی ضرورت ہے, میں اس کو پریفر کرتا ہوں اور یہی سنانا چاہیے. اور اس میں آپ کی مشکل بھی آسان ہو جائے گی, آپ کو ہر ہفتہ نیا موضوع تلاش نہیں کرنا پڑے گا, کیا متن کہاں سے سنایا جائے, آپ کو پتا ہے کہاں پہ میں نے چھوڑا تھا, کہاں سے مجھے سنانا ہے. لیکن اس کے بارے میں بھی, جہاں تفسیری باز متن کے انتخاب میں آسانی پیدا کرتا ہے, وہاں یہ واضحین کے لیے مشکل کا باعث بھی ہو سکتا ہے, ان کے لیے مشکل بھی پیدا کر سکتا ہے. کیونکہ جب آپ تفسیری باز کریں گے تو اس کے اندر آسان متن بھی ہوں گے اور بڑے نزائی متن بھی ہوں گے, بڑے مشکل متن بھی ہوں گے, آپ پھر چھلانگ لگا کر آگے نہیں جا سکتے. اس لیے شاید آپ کے لیے معروف بھی ہیں, نزائی بھی ہیں, اس لیے آپ کے لیے جو ہے وہ اس سفر کو, تسلسل کو جاری رکھنا ہوگا. لیکن یہ سب سے اچھا طریقہ جو ہے وہ واز کرنے کا یہ تفسیری واز ہے. من پسند موضوعات اور متون کا آپشن نہیں آپ کے پاس رہتا, پھر آپ چھوڑ نہیں سکتے, جہاں کہیں مشکل آیا اس کو چھوڑ دیا, آگے پھلان کے چلے گئے, ایسا نہیں. جان کیلون کی بڑی مشہور, یہ میری کتاب کے اندر بھی میں نے کیا ہے, اس کو کوٹ کیا ہے کہ 1538 میں اس کو جنیوا سے جو ہے وہ شہر بدر کیا گیا تھا, تو وہ وہاں سے چلا گیا تھا ملک سے, اور جب وہ 3 سال کے بعد جب واپس آیا اپنے پلپٹ پر, تو جس حوالہ پہ وہ چھوڑ کر کے آگے تھا, جس آیت پہ اس نے چھوڑا تھا, جب 3 سال بعد دوبارہ پلپٹ پر آیا تو اس نے اسی اگلی آیت سے شروع کیا تھا. تو تفسیری باز جو ہے وہ متن کے ساتھ بہت ہی زیادہ وقف شدہ ہوتا ہے, تو تفسیری باز آپ کے لیے ایک انتہائی اچھا آپشن ہے. تفسیری باز اور متن کا انتخاب کرنا, تفسیری باز میں ہم بائبل کی ایک کتاب یا پھر مخصوص ابواب کو منتخب کرتے ہیں, لیکن اس میں بھی ہمیں مخصوص ضروریات کو سامنے رکھنے کی ضرورت ہے. مثلا آپ یہ کتاب کیوں منتخب کر رہے ہیں, یعنی آپ کیوں اس کتاب کا سے کلام سنانا چاہ رہے ہیں لوگوں کو, یہ آپ کے سامنے ہونا چاہیے. کیونکہ
حتیٰ کہ کتاب کے انتخاب میں بھی عمومی غلطی ہو سکتی ہے. مثلاً عمومی غلطی کیا ہو سکتی ہے کتاب کے انتخاب میں؟ آپ اتوار کے دن صبح و شام عبادت کرتے ہیں. ہمارے یہاں تو ایسا ہے، پاکستان میں آئی ڈونٹ نو ہے کہ نہیں ہے کسی چرچ میں. مثال کے طور پر صبح کی عبادت میں آپ مکاشفہ کی کتاب پہ کلام سنانا شاید شروع کر دیں، تفسیری باز کرنا شروع کر دیں، اور شام کی عبادت میں دانیل کی کتاب میں سے تفسیری باز کرنا شروع کر دیں. تو شاید لوگوں کے لیے، حالانکہ یہ ان کا آپس میں بڑا تعلق ہے، لیکن شاید لوگوں کے لیے یہ بڑا مشکل ہوگا. اور مڈ ویک بائبل اسٹڈی میں ہزکیل کی کتاب، یعنی یہ تینوں جو ہیں اپاکریفل قسم کی بک کتابیں ہیں، تو اپاکلپٹک لٹریچر ان میں زیادہ ہے، تو لوگوں کے لیے یہ مشکل ہو جائے گا. اگر آپ تینوں ایک طرح کی کتابوں سے کرائیں گے تو ان کے لیے مشکل ہو جائے گا. سو اس لیے بھی آپ کو بڑا جائزہ لینا ہوگا. کیا یہ بہت اچھا اور عقل مند انتخاب ہے؟ ایسا نہیں ہے. سمری کے طور پر آخری سلائڈ، اگر آپ ایسے واز چاہتے ہیں جو کلام کے مطابق کلام کے وقار پر مبنی، با اختیار، خدا کو اشکار کرنے والے، قابل یادداشت اور دلچسپی کا باعث ہوں، تو پھر متن مرکوز واز سنائیں. یعنی ایسے واز جو کلام کے متن پر مبنی، اس کی توضیح پیش کرتے ہیں. اور یہی آج کا ہمارا چوتھا لیکچر تھا.